बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ तो मुफाहमत की बातें चल रही हैं, दूसरी तरफ बारहा नए नए केसेस फॉर्म किए जा रहे हैं। अब शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ भी 8 और केसेस आ गए 9 मई के हवाले से। पंजाब हुकूमत ने इसके अलावा इमरान खान पर भी बहुत सारे और केसेस बनाने का इंदिया दे दिया है, बिलखुसूस प्रोपेगेंडा वाले मामले पर। इमरान खान एक बार फिर जो है वो तनकीद का उनको निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से वफाक से लेकर पंजाब तक सिर्फ एक ही शख्स को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। उसके पीछे कोई वजह है तो वजह भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन एहसन इकबाल साहब ने कहा पिछले 4 साल जिसान तहरीक इंसाफ को मिले उसके अंदर इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो गया, मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। सुने जरा। 2018 में पाकिस्तान के साथ जो नाटक खेला गया और एक ऐसे अनाड़ी को इस मुल्क पर धांधली करके उसका रास्ता निकाला गया, और उन 4 सालों में पाकिस्तान की मईशत का वो सत्यानाश और बेड़ा गर्क किया गया। पाकिस्तान को कर्जों के बोझ में इस तरह धकेल दिया गया। आज ये वो विरसा है कि जो आज अडियाला जेल में बैठा हुआ है वो छोड़ कर गया है, जिसकी सजा 24 करोड़ अवाम भुगत रहे हैं। अडियाला जेल में बैठने वाला सजा नहीं ले रहा, बल्कि 24 करोड़ अवाम को असल सजा मिल रही है। इकोनॉमी की बात करें बिलखुसूस इस टाइम पर जहां IMF से बातचीत एक सक्सेसफुल पॉइंट पर गई है। SIFC के जरिए भी बहुत सारे मौके खुलते हुए नजर आ रहे हैं। अमीर कुवैत, अमीर कतर दोनों ने ही पाकिस्तान आने की जो इन्विटेशन है उसको एक्सेप्ट कर लिया है। ऐसे में ये वाली बात करना इस बात की तरफ इशारा जरूर है कि जो धचका लगा है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कंधों पर जो जिम्मेदारी आन पड़ी है, जो जिम्मेदारी उन्होंने खुद अपने कंधों पर डाल ली है, वो है तो बहुत मुश्किल। लेकिन एक तरफ मुल्क का बेड़ा गर्क करने की बात है तो दूसरी तरफ ये भी कह दिया राना सनाउल्लाह साहब ने कि उन्होंने पार्टी का भी बेड़ा गर्क कर दिया। सुने। पानी PTI जो है ना इस तरह से अपना भी नुकसान कर रहे हैं, अपनी पार्टी का कर रहे हैं, अपने लोगों का कर रहे हैं, और इस मुल्क को भी जो है वो मुश्किलात का शिकार कर रहे हैं। वो ये चाहते हैं कि पार्लियामेंट के जरिए से इनकलाब आए। कभी टॉक शोज में बातें करने से जो है वो इनकलाब बपा हुआ है। अगर उन्होंने इनकलाब लाना है तो फिर छोड़ें सारी चीजों को, पार्लियामेंट से बाहर जाएं, टॉक शोज को छोड़ें, तो फिर करें जदोजहद को। 20 साल 25 साल बाद फिर अगर कामयाब होंगे तो हो जाएंगे। ये टॉक शोज में बातें करने से और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से दुनिया में कभी इनकलाब नहीं है। बंद गली में तो ये मामला जो है 2014 से DG ISPR उसने बाकायदा तौर पे कहा हमारे साथ क्यों बात करनी है, हमारे साथ बात करने का क्या जवाब बनता है। सियासी जमातों को, सियासतदानों को आपस में बैठना चाहिए, बात करनी चाहिए। सियासतदानों को आपस में बैठना तो जरूर चाहिए, लेकिन बैठने के लिए वो प्रॉपर ग्राउंड तैयार होना चाहिए जहां बातचीत हो सके। यहां दूसरों की तरफ से क्या, हुकूमत की अपनी तरफ से मुफाहमत की बात तो की जाती है, लेकिन मुफाहमत का ग्राउंड तैयार नहीं किया जा रहा। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी ये कहा जाता है बात होनी है, लेकिन वो किसी और से बात करना चाहते हैं। ये मुअम्मा अभी तक हल नहीं हो पाया कि किससे कौन बात करेगा और कौन बात करने को तैयार होगा, और बात किस बात पर होगी ये भी एक सवालिया निशान है। लेकिन बात करने के अलावा प्रोपेगेंडा के हवाले से PMLN चाहे पंजाब के अंदर या वफाक के अंदर हुकूमत इस बात का इशारा करती रही कि प्रोपेगेंडा एक सियासी जमात की तरफ से किया जाता है। लेकिन अब आज़मा बुखारी साहब बड़े खुल के सामने आ गई हैं कि ये जेल से प्रोपेगेंडा की प्रॉपर मुहिम चलाई जाती है। सुने जरा उन्हें। एक होम डिपार्टमेंट ने एक कमेटी जो है वो बनाई। उस कमेटी की रिपोर्ट आज कैबिनेट के अंदर जो है वो जमा कराई गई। पैमरा से भी और बाकी तमाम जितनी भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनसे इमरान खान के अपने लोग जो बाहर आके कहते हैं कि जो हम कह रहे हैं ये इमरान खान का बयान है। तो एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा है जिसको शुरू जेल से किया जाता है, फिर पूरे मुल्क में फैलाया जाता है। हमारा क्रिमिनल लॉ है उसके तहत जो 196 CRPC है वो बड़ी क्लियर है इस हवाले से कि अगर आपने इसके ऊपर कोई एक्शन लेना हो तो कैबिनेट जो है उसकी मंजूरी जो है वो दी जाती है। इसके ऊपर एक कंप्लेंट जो है वो फाइल करने का फैसला हुआ है। अब प्रोपेगेंडा कंप्लेन केसेस के साथ साथ एक बिल है जो हद तक इज्जत का बिल है, जो कि पंजाब के अंदर असेंबली ने गवर्नर तक भेज दिया था। गवर्नर ने उसे रिफ्यूज कर दिया है। इससे बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया कि एक तरफ तो हुकूमत इस टाइम पर क्रैकडाउन कर रही है PTI के हवाले से, लेकिन दूसरी तरफ क्या हुकूमत भी मुस्तहकम है या नहीं है, मुतजलजल तो नहीं हो रही है। क्या वो इत्तेहादी जो कि इत्तेहाद जमात के तौर पर नहीं हुकूमत के तौर पर इकट्ठे बैठे हैं वो मिलकर रह सकेंगे या नहीं रह सकेंगे, ये सवालात, ये कयास आराइयां बड़े अरसे से चल रही हैं। लेकिन जो कयास आराइयां हैं उनको कूल डाउन करने के लिए यूसुफ रजा गिलानी साहब ने बड़ा वाज़े मौक़िफ़ लिया। सुने।
हमने कभी ये नहीं कहा कि हम हुकूमत के साथ नहीं, हम हुकूमत का पूरा साथ दे रहे हैं। ये ना सोचा जाए कि हम चाहते हैं कि हम हुकूमत में रहें और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर ना आए। हम मुज़ाकरात के हक में हैं, मगर वो ये कहते हैं कि हम मुज़ाकरात देखेंगे कि किससे करनी है। इट इज़ अप टू द PTI कि वो किसके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हम मुज़ाकरात के लिए हाजिर हैं। अब क्योंकि मुल्क भर में कंफ्यूजन है तो यहाँ इत्तेहाद में भी कंफ्यूजन है कि हम हुकूमत के साथ हैं लेकिन दूसरी तरफ हम हुकूमत के साथ हैं भी नहीं, तो इसीलिए कंफ्यूजन हम खेल रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब की ये स्टेटमेंट जरा गिलानी साहब की स्टेटमेंट के साथ जरा कंपैरिजन करके देखें, कंपेयर करें दोनों को, फिर आपको अंदाजा होगा कि गिलानी साहब कह रहे हैं हम साथ खड़े हैं, खुर्शीद शाह साहब क्या कह रहे हैं, सुने। अब आज भी पीपल्स पार्टी उनके साथ नहीं है, बल्कि जो पंजाब हुकूमत ने किया है कि ये नहीं हो सकता, पीपल्स पार्टी इसका हिस्सा नहीं बनेगी। सारी जिंदगी हमने जदोजहद किया राइट्स की। गवर्नर एक मरतबा वापस कर सकता है, दूसरी मरतबा वापस कर सकता है, तीसरी मरतबा नहीं। तो अगर आया तो नेचुरली करना पड़ेगा, क्योंकि हम तो नहीं चाहते। अब ये बिलखुसूस हद तक इज्जत के बिल के हवाले से बात कर रहे हैं कि उसके साथ उसमें पीपल्स पार्टी नहीं, और ऑब्वियसली गवर्नर का साइन ना करना इस बात की अक्कास भी है कि पीपल्स पार्टी नहीं बिलीव करती इस तरह के किसी कानून के हवाले से। लेकिन क्योंकि हम कवानीन की बात कर रहे हैं तो आपको याद होगा कि जजेस की तकर्री के हवाले से भी कुछ कानून साजी की बातचीत चल रही है, बड़े अरसे से चल रही है। उसके अंदर चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत की तौसी की भी चहम गोइयां हुई थी, उसके बारे में खुर्शीद शाह साहब ने कुछ फरमाया, सुने जरा। काजी फायद ईसा साहब से मुतल्लिक बातचीत चल रही है। खुद वजीर कानून ने माना कि हम उम्र के हिसाब से या उम्र के हवाले से कोई कानून लाना चाह रहे हैं, गौर कर रहे हैं। कोई ऐसी पेशरफ्त है, कोई जेर गौर है मामला? बिल्कुल नहीं है। ये खेल नहीं खेलने चाहिए। ये खामखा का एक अच्छा आदमी को भी आप खराब कर रहे हैं कि मुद्दत की हम कर रहे हैं। इन चीजों से कोई अच्छे फैसले नहीं होते। हमसे अभी तक कोई ऐसी बात करेंगे तो मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी इस पे एग्री नहीं होगी। इसी हवाले से बात करेंगे। बहुत सारी टग ऑफ वॉर चल रही है, लीगल बैटल्स चल रही हैं। सियासत में जो लीगल बैटल्स हैं वो ऐसे जम हो गई हैं कि लगता है कि जैसे सियासत का अटूट अंग बन चुकी हैं। लेट्स डिस्कस दिस। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ बैरिस्टर अकील मलिक साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, साथ ही हुकूमती तर्जुमान बराए कानूनी अमूर हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। नईम हैदर पंजौता साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PTI के सीनियर रहनुमा हैं और कानूनदान है। बहुत शुक्रिया पंजौता साहब, आपने ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। आजकल आपके जिम्मे और भी बड़ी इंपॉर्टेंट जिम्मेदारियां हैं, तर्जुमानी की भी, और इस टाइम पर तर्जुमानी जरा कर दें कि अज़मा बुखारी साहिबा ने बोला है कि स्टार्ट प्रोपेगेंडा जेल से होता है। वो जेल से बाहर आता है और जेल से बाहर आके प्रॉपर प्रोपेगेंडा मुहिम बन जाता है, और उसके हवाले से आपको पता है कुछ नए केसेस की तैयारियां भी की जा रही हैं। रेडी हैं? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मुझे मौका दिया। देखें, सबसे पहली बात यह है कि आईन पाकिस्तान के हर शहरी को हक देता है कि वो बात कर सकता है, बोल सकता है, इजहार राय हर एक का हक है। और सेकंड बात यह है कि अगर खान साहब अंदर बैठ के ये कहते हैं कि लंदन प्लान इस तरह से बनाया गया और इस तरह से एग्जीक्यूट किया गया, हमारे ऊपर मुकदमात बनाया गया, मुझे जेल में डाला गया, PTI लीडरशिप को जेल में डाला गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो इस सारे 2 साल के अंदर जो हुआ है कि आपने घरों में छापे अलग मारे, गिरफ्तारियां की, मुकदमात बनाए, बल्ले का निशान लिया, खान साहब को डिस्क्वालीफाई किया, और दूसरी तरफ नैब तरमीम करके नैब के केसेस अपने ख़त्म करवाए गए, क्लीन चिट ली गई, आकर जनाब फॉर्म 47 के मुताबिक जनाब कुर्सी के ऊपर बैठा गया और फिर जो मर्जी है उस मुताबिक अपना मुल्क जो है वो चलाने के जो सदबाब कर रहे हैं, तो उसके ऊपर क्यों ना बात करें। अगर इमरान खान ये कहता है कि तमाम इदारे अपनी आईनी हदूद के अंदर हैं, तो क्या गलत बात है? हुकूमत में क्यों कहते थे? ये हुकूमत से जाने के बाद क्यों याद आई ये बात? देखें, उससे पहले तो जस्टिफाई किया करते थे ना। देखें हुकूमत के अंदर भी आप हमें बता दें कि कहीं पर फॉर्म 47 के मुताबिक इमरान खान जीते हो। नहीं, मैं तो इदारों की हुदूद के बारे में बात कर रही हूं पंजौता साहब, आप तो किसी और आप बताएं ना कि इमरान खान के दौर में किसी जज ने कहा कि मेरे बेडरूम के अंदर कैमरे लगाए। आपको याद है कि एक स्टेटमेंट थी, खान साहब की स्टेटमेंट थी कि ठीक है इसी तरीके से इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज जो होती हैं वो काम किया करती हैं, फोन बग होते हैं, फाइन। आपको याद होगा, मुझे याद दिलाने की जरूरत है। देखें
ایک ہوتا ہے کہ ایجنسیاں اگر ٹریس کرتی ہیں کہ یہ ایک خفیہ جو ہے وہ بات ہو رہی ہے یا اس کے اندر ایسا معاملہ ہے جو کہ آپ کے ملک کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے. آپ گھروں کی پرائیویسی کی جو باتیں ہیں یا کیمرے لگا کر ان ججز کو پریشرائز کرنا کہ آپ اس طرح سے فیصلہ دیں، یا آپ یہ کہیں کہ ایک میاں بیوی آپس سے بات کر رہے ہیں، یا یہ کہیں کہ ایک وکیل اور کلائنٹ آپس میں بات کر رہے ہیں. بشرے بی بی صاحبہ کی آپ کو وہ بھی یاد ہوگا کہ اور پھر اسے اس طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر لگا دینا، ڈرانا دھمکانا، یہ کرنا یہ کہاں پر مطلب جائز؟ اس ٹائم پہ بھی ویڈیوز آڈیوز یہ ساری چیزیں آیا نہیں. کرتی تھی، نئی بات تو نہیں ہے. آپ بتائیں کہ اس دور کے اندر عمران نہیں، خان لیکن کے دور اس میں ٹائم کا اس حلال طرح آج کا ہوا ہے. حرام، آج کا حلال اس ٹائم کا حرام تو نہیں تھا. نہیں، اب اگر آپ نہیں، حکومت میں آتے ہیں تو اس ڈٹے ٹائم- رہیں گے اس بات پہ. اس ٹائم کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، اور کبھی بھی عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ کسی کے گھر میں جا کر کیمرے لگاؤ، گھسو، اس کی پرائیویسی کے اوپر حملہ کرو یا ججز کو ڈراؤ دھمکاؤ. انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری کی ہمیشہ بات کی ہے. آج آپ دیکھیں کہ آج 1 سال ہو گئے، 1 سال کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب کو جو ہے 9 مئی کے مقدمات میں نامزد کر دیا گیا. اچھا، یہ کیسز کی میں نے بات کرنی ہے پنجوتا صاحب، آپ نے براٹ اٹ، لیکن بیر صاحب آپ ایک تو کوئی رپلائی کرنا چاہ رہے تھے، دوسرا مجھے بتا دیں اتنے کیسز بنا رہے ہیں آپ لوگ، اتنے کیسز بنا رہے ہیں، ایک ہی کے اندر پروسیکیوشن تگڑی کر لیں بجائے کہ 8 اور کیسز آپ نے کھڑے کرنے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہو، خان صاحب. انیکا بہت بہت شکریہ. یہ آپ کی جو بات ہے اس کا آنسر کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا اپنے بھائی پنجوتا صاحب نے جس طرح بات کی کہ عمران خان کے دور میں تو بالکل ایسی کوئی کیمریز والی باتیں ہوئی نہیں. کیا عمران خان کے دور میں کسی کے کمرے چادر 4 دیواری پامال کی گئی؟ دیکھیں نا، مریم نواز صاحبہ اس ٹائم کراچی میں تھیں، ان کے ہوٹل کا کمرہ توڑا گیا، وہ جس جیل سیل میں تھیں وہاں پہ کیمرے نصب کیے ہوئے تھے. تو یہ غلط ہوا، غلط تھا. تو آپ لوگ کیوں کر رہے ہیں؟ نہیں، ہم نے کون سے کیمرے نصب کیا وہ آپ پہ ہم کون سی ڈائریکٹ الزام مانیٹرنگ لگا کر رہے رہے ہیں. ہیں؟ نہیں، بات دیکھیں، یہ بات بالکل غلط ہے. اس ٹائم بھی ہماری پارٹی ریکارڈنگز کے اوپر بات کرتی ہے کہ یہ ریکارڈنگز نہیں ہونی چاہیے. My point is two wrongs do not make a right. Absolutely. وہ بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے جو ان کی حکومت میں ہوا، آپ لوگ بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے نا. تو اگر اس ٹائم پہ آپ کے ساتھ برا ہوا تو آج آپ وہی کر رہے ہیں. نہیں، ہم جسٹیفائی بالکل کر رہے ہیں نا، یہ ہم تو برا جسٹیفائی نہیں. کر رہے ہیں. آپ بھی کر رہے جسٹیفائی ہیں کیسے کر رہے ہیں کہ اگر ججز جو ہیں وہ کیس سنتے ہیں کہ آپ جو ہے بتائیں کہ کیا طریقہ ہے سرویلنس کا، کیوں ریکارڈنگ کی جاتی ہے، کیسے کی جاتی ہے، کون کرتا ہے، پھر کیسے اس کو ایڈورٹائز کیا جاتا ہے. اس کے اوپر آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ جا کر جج صاحب کے بارے میں جو یہ پریس کانفرنس کر کے باتیں کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں جناب کہ یہ جج جو ہیں پی ٹی آئی کے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ججوں کے مجھے الفاظ رؤف حسن صاحب سے والی ہمیں بات تکلیف نہ ہوتی ہے. یہ دہرانے کہتے پہ ہیں مجبور میں بھی کریں. وہ دہرانا نہیں چاہتا. دیکھیں، رؤف حسن صاحب انکلوڈنگ یور سیلف سر، آپ بھی دیکھیں نا جو ججز کے بارے میں بات ہوئی، میں معذرت کے ساتھ دیکھیں ہم یہ کہیں، ہم دونوں لائرز ہیں، دیکھیں ہم یہ آفیسرز آف دا لا. دیکھیں ہم یہ کہیں کہ آپ ایک پارٹی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. اگر ہم یہ کہیں کہ جناب قاضی صاحب بیٹھ کے وہاں پر بات کر رہے ہیں اور اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ کون ہے عمران ریاض، کون ہے جناب فنڈامنٹل رائٹس کی کوئی ویولیشن نہیں ہو رہی، میں نے یہ درخواستیں سننی ہیں، میں نے یہ نہیں سننی. لائیو ٹیلی کاسٹ آپ ویسے ہر سماعت دکھاتے ہیں اور عمران خان کو جب پیش کرنا ہو تو اس وقت آپ اس پہ پابندی لگا دیں، تو کیوں نہیں کرٹیسائز کیا جائے گا؟ ملک کے اندر سب سے بڑی عدالت کے سربراہ اگر وہ دیکھیں گے کہ ملک کے اندر ظلم جبر جاری ہے اور وہ خاموش رہیں گے تو ہم بات نہ کریں، ہم کیوں نہ کریں؟ میں آپ کو ڈیفینیٹلی جواب دیتا ہوں. دیکھیں 9 مئی کی کیسز اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں، ان کی انوالومنٹ وہاں پہ موجود تھی. یہ جی ایچ کیو گئے، ان کی ریکارڈنگز موجود ہیں، ان کی وہاں پہ اپنے جو ان کی پارٹی کے اراکین ہیں ان کی ویڈیوز بنی ہوئی موجود ہیں. وہاں پہ کلیئر کیسز ہیں. ان کی اپنی پارٹی نے وہاں پہ سپریم کورٹ جا کے ان لوگوں نے وہاں پہ اسٹے آرڈر لیا ہوا ہے. سپریم کورٹ میں جا کے یہ بتائیں، یہ ڈینائی کریں یہاں پہ بیٹھے ہوئے عوام کے سامنے، قوم کے سامنے. آپ لوگوں کی پروسیکیوشن تگڑی ہے. دیکھیں پروسیکیوشن حکومت نہیں کر رہی. 9 مئی کے جو کیسز ہیں نا وہ ملٹری کورٹس میں ہیں اور ملٹری کورٹس جو ہیں ان کو ٹرائی کر رہی ہیں اور ان کے اگینسٹ ہی یہ لوگ سپریم کورٹ گئے ہیں. اینڈ دس از اے فیکٹ، دس از آن ریکارڈ. نہیں، لیکن ابھی جو آپ کیسز بنانا چاہ رہے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کے اگینسٹ 8 کیسز کی بات آ گئی، خان صاحب کے بارے میں بھی کیسز پنجاب گورنمنٹ جاری ہے نا آگے اس معاملے کے اوپر. جتنے مرضی کیسز آپ کھڑے کر دیں، اگر ان کے اندر پروسیکیوشن تگڑی نہیں ہے تو پلیز ڈونٹ ویسٹ ٹائم. بالکل آپ نے درست بات کی. اگر دیکھیں کیسز میں کوئی دم خم نہیں ہے اور کیسز، ایک تو پہلے آپ نے 8 کیسز کی بات کی. 8 کیسز میں نے خبر ہی سنی ہے، میں نے بھی دیکھے نہیں ہیں. اگر 8 کیسز میرے سامنے آتے ہیں، کیسز کا متن دیکھنا پڑے گا کہ کیسز کے اندر کوئی ایویڈنس ایسا موجود ہے، کوئی بیانڈ ریزنیبل ڈاؤٹ کوئی ایسی چیز موجود ہے جس میں واقعتاً ان کی پروسیکیوشن ان اکارڈنس ود لا ہوگی. تو یہ اگر پروسیکیوشن فیل ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی
یہ تو پھر حکومت کی ایک سکی کا مقام ہوگا نا حکومت کے لیے. ٹھیک, پنجوتا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ جو کیسز بنائے گئے نا 9 مئی کے حوالے سے, شاہ محمود قریشی صاحب اس دن کراچی تھے, میری ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی, اور اس دن وہ اسلام آباد کے اندر موجود ہی نہیں تھے, کسی وہ پروٹیسٹ کے اندر موجود نہیں تھے. پروٹیسٹ کوئی اسلام آباد میں تو نہیں ہوا نا پنجوتا صاحب, پورے پاکستان میں ہوا. اچھا, کراچی آپ مجھے دکھا دیں کوئی ویڈیو کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے حملہ کیا ہو کسی بلڈنگ نہیں, میں نہیں کہہ رہی وہ یا کوئی ایسی آڈیو لے کر آ جائیں, یا کسی ویڈیو کے اندر وہ کہہ رہے ہوں کہ جناب آپ جا کر حملہ کر دیں. انہوں نے ایک ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا تھا عمران خان صاحب کی گرفتاری, انہوں نے کہا ہے کہ ہم پرامن احتجاج ہے, خان صاحب کی گرفتاری غیر قانونی ہوئی کیونکہ وہ بیل کے لیے گئے تھے, اور وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ 1 سال کے بعد گرفتاری, سپریم کورٹ کی, ہائی کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں. جب ایک بندے کو ایک جرم میں گرفتار, ایک مقدمے میں گرفتار کیا جاتا ہے, تو تمام جتنے مقدمے اس کے اوپر اس وقت تک درج ہوتے ہیں, تمام میں ان کی گرفتاری تصور کی جاتی ہے کہ اس کی گرفتاری ہے. اور سرکار کا کام ہوتا ہے, کوئی بھی پولیس ہے, کوئی بھی کسی نے انویسٹیگیشن کرنی ہے, تو جا کر وہ جس وقت گرفتاری اس کی ہوتی ہے تو جا کر وہ انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں. لیکن انہوں نے کیوں کیا؟ انہوں نے پتا ہے کہ سائفر کیس کیونکہ وہ آخری مراحل پر ہے, تو اس سے پہلے کہ وہ ریلیز نہ ہو جائے, تو لہٰذا 8 مقدمات. آپ کو لگتا ہے خان صاحب ریلیز ہو جائیں گے؟ آج دیکھیں, آج اگر آپ کو امید ہے ان کے ریلیز ہونے کی؟ دیکھیں, ہم تو عدالتوں میں گئے ہیں, ہمیں امید ہے کہ ہمیں عدالتیں انصاف دیں گی, لیکن یہ کسی صورت یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب باہر ہیں, کیونکہ انہوں نے مقدمات بنائے, انہوں نے ان کو امپلیکیٹ کیا, کوئی ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے. میں مختلف مقدمات میں خان صاحب کی نمائندگی کی ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر, اگلے دن فیصلہ آیا, خان صاحب کی بریت ہوئی ہے مختلف مقدمات میں. 9 مئی کے ایک مقدمے میں بھی ہوئی ہے. اس میں کیا ہے؟ اس میں یہ ہوا کہ پروسیکیوشن ایویڈنس ہی نہیں دے سکی کہ عمران خان کا کیسے رول. That is exactly what my point is, barrister. That is exactly what my point is. پروسیکیوشن کی ذمہ داری بنتی ہے ایک تو وہ ایویڈنس دے, انویسٹیگیشن جو ہے وہ پولیس نے کرنی ہے, اور پولیس جو ہے وہ حکومت کے انڈر آتی ہے, تو چاہے وہ جس بھی کورٹ میں چل رہا ہو, حکومت ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی انوالو ضرور ہوتی ہے. سیکنڈلی, کیا کیونکہ ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے نا, پنجوتا صاحب نے جو بات کی ہے, ایک جنرل تاثر پایا جا رہا ہے کہ شاید کیسز اس لیے بن رہے ہیں کیونکہ اس سے پہلے والے کیسز کے اندر بریت کے امکانات بڑے قوی ہو گئے. از دیٹ سو؟ دیکھیں, کیسز کی پنجوتا صاحب نے بات کی, یہ مجھے بتائیں, کیا عمران خان صاحب گھڑی لے کے نہیں گئے؟ کیا اس گھڑی کی فیبریکیٹڈ رسیدیں موجود نہیں ہیں؟ وہ ہو گیا توشہ خانہ کا کیس. کیا پیپر اس طرح ہے لہرایا نہیں گیا سائفر کا بتا کے؟ وہ سائفر کا کیس ہے. اگر سائفر کے کیس میں, اب مجھے پتا ہے کیونکہ اپیلز لگی ہیں اور سبجوڈس ہے, اور اس پہ وہ آئیں گے میرے بھائی, کہ وہاں پہ ڈسکشنز ہوئی کہ یہ فیئر ٹرائل یہاں پہ ڈسکشن اس کے فور کارنرز آف لا میں ہی رہ کے ہم نے ڈسکشن کرنی ہے. جہاں پہ انیکا یہ سائفر کی کیس کی بات ہوئی, سائفر کا کیس ایک حقیقت ہے, وہ مانتے بھی ہیں. اب آبویسلی ڈونلڈ لو کی جو کانگریشنل ہیئرنگ ہوئی یا سینٹ کی ہیئرنگ وہاں پہ ہوئی, اس کا بھی بیان آیا. آبویسلی اسی طرح آپ نے دیکھنا ہے کہ 9 مئی کی کیسز ہیں, اس میں بھی وہ انوالومنٹ ان کی ہے. دیگر 7 گھڑیاں اور نکل آئی ہیں توشہ خانہ کیس میں, یہ آن ریکارڈ موجود ہے, اور ابھی اس کی بھی انویسٹیگیشن. 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے, آپ وہ خود تسلیم کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا, آج ایک بڑا امپورٹنٹ بیان آج آیا بیان, لیکن اس بیان سے پہلے, اس بیان پہ جانے سے پہلے, یہ ایز اے میٹر آف ریکارڈ اگر آپ دیکھیں بات, تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ ہاں اس فلان شخص نے XYZ, جس کا بھی وہ اب کیونکہ بیپ ہو جاتا ہے, نام نہیں لیا جاتا, کافی چینلز نام نہیں لیتے, لیکن انہوں نے چینل نام چلا رہا ہے. میں پھر ملک ریاض کی بات, تو آبویسلی انہوں نے کہا کہ ملک ریاض تو ایسا بندہ ہے اینڈ سو فورتھ, اور اس نے ان کو ٹرسٹی یہ بنے, زمین دی 500 کنال, اور اس کے جو القادر کا ٹرسٹ کا کیس ہے, اسی میں ہی پھر انہوں نے ان کو بشرا بی بی کو اور اس کے بعد فرا گوگی صاحبہ کو بنا دیا ٹرسٹی. دیکھیں, دس از اے کلان جس نے لوٹ پوٹ کی ہے, خواہ وہ عمران خان صاحب نے خود ڈائریکٹلی کی ہو یا انڈائریکٹلی کی ہو تھرو پراکسیز. یو ڈو ناٹ اگری ٹو دیٹ پنجوتا صاحب, لیکن اب یہ الزام ہے اور بڑے سنگین الزامات ہیں. یہ سنگین الزامات اس لیے ہیں بیکاز ایک پرسپشن جو, کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جاتا تھا نا باقی سارے کرپٹ ہیں, ہم کرپٹ نہیں ہیں, تو اس طرح کا ایک دھبا بھی ہونا وہ مورلی ڈیگریڈ کر دیتا ہے کسی سیاسی جماعت کو جو کہ مورل ہائی گراؤنڈ لے رہی ہوتی ہے. ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو پروو ادروائز؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ آپ نے پہلے توشہ خانہ کا ایک کیس بنایا, الیکشن کمیشن نے کہا کہ جناب ان کے خلاف کمپلینٹ فائل کی جائے, 3 سال سزا سنا دی گئی. آپ نے کہیں پر دیکھا ہو کہ پاکستان میں کوئی ایک جرم ہوا ہو تو اس کے اوپر 4 کیسز بنا دیے؟ میں پھر کہوں گی 4 کیسز توشہ خانہ کے. اچھا, خان صاحب کی اسی وجہ سے سزا معطل ہوئی کہ کوئی اس کے اندر تھا ہی نہیں. اور دوسری طرف دیکھیں نا, یوسف گیلانی کے خلاف اسی طرح اس کے بیٹے کے خلاف ایک کمپلینٹ فائل ہے, لیکن اس کے اندر کوئی آپ نے دیکھا کہ کہیں پر آپریشن ہوا ہو جیسے زمان پارک میں ہوا, یا وہ کیس کدھر ہے؟
وہ चल रहा है, वो रूटीन में डेटें हो रही हैं 2-2 महीने की, 3-3 महीने की। और साइफर केस के अंदर सरकार खुद मान गई है, FIA के प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जो साइफर का मतन वही है जो इमरान खान कह रहा था कि अगर इसकी हुकूमत नहीं, इसको वज़ीर-ए-आज़म को नहीं हटाओगे तो नताइज भुगतोगे। तो जब इमरान खान ने कौम को बताया कि बाहर से कौन होता है धमकी देने वाला, तो बजाय ये कि उन लोगों के ऊपर मुकदमा बना, अमेरिका ने कहा उनके ऊपर कोई कसूर नहीं है, और जिस बंदे ने कौम के सामने मामला रखा कि इस तरह से धमकाया जा रहा है, उसे आपने जेल में डाल दिया। Now I will move on to another topic because हम कानून और सियासत का बिल्कुल जम होना की बात कर रहे हैं। एक बिल हद तक इज्जत का बिल, मुझे याद है 2021 के अंदर 17 नवंबर तारीख थी, मरियम नवाज साहिबा ने PTI बना रही थी, पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी, पीक ऑर्डिनेंस उससे पहले था ना। उस टाइम पर मरियम साहिबा ने बोला था ये काला कानून है, मैं किसी तरीके से इसकी सपोर्ट नहीं करती हूं। आज क्या हो गया? देखिए, जो डेफेमेशन बिल 2024 है पंजाब की हद तक है फिलवकत, और उसमें कानून में मैं समझता हूँ काफ़ी बेहतरी आई है। डेफेमेशन ऑर्डिनेंस 2002 का और उसके बाद 2012 का जो था पंजाब में जो लागू होता था, 24 में उन्होंने क्वालिफाइड प्रिविलेज भी वहाँ पे मौजूद है, फेयर कमेंट भी वहाँ पे मौजूद है। उसके अलावा वहाँ पे जो सहाफ़ी सही हकीकत पर मबनी हकायक से मुनाफी खबर पेश नहीं करेगा उसके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो सहाफ़ी एज इट इज़ उस खबर को अपनी सोर्सेज के मुताबिक पेश करेगा उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो सहाफ़ी सच बोलेगा, जो सहाफ़ी आपको पता है ना सोर्स डिस्क्लोज नहीं होती है, देखिए सोर्सेज डिस्क्लोज नहीं होती, फेयर कमेंट जरूर होता है, क्वालिफाइड प्रिविलेज इसीलिए भी मौजूद है। लेकिन उस पे ये जो एक माजद के साथ एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी से जो एक ट्रोलिंग ब्रिगेड तैयार की गई है, जो कीबोर्ड वॉरियर्स, लेकिन आपके अपने गवर्नर साहब नहीं, जिन्होंने कीबोर्ड वॉरियर्स जो हैं, जो दिन रात उनका काम ही ये है कि दीगर सियासी जमातों को, सियासी लोगों को हमने या इदारों को टारगेट करना है, और वो टारगेट करते हैं। दिस इज ऑन रिकॉर्ड। सहाफ़ियों को टारगेट किया गया। आपकी सहाफ़ी जर्नलिस्ट कम्युनिटी से आप एक्स उठा के देख लें, ट्विटर, और वहां पे मैं आपको, आप पता नहीं स्क्रीन पे चला सकेंगी कि नहीं चला सकेंगी, सीनियर सहाफ़ी और जर्नलिस्ट के ऊपर ऐसी गंदी और गलीज ज़बान इस्तेमाल की गई। अब तो दोनों अतराफ से होने लग गई है। पहले किसी ज़माने में एग्री PTI की तरफ से होती थी, लेकिन अब तो दोनों तरफ से। नून लीग के बेनिफिट के लिए तो नहीं है, ये तो अवाम के बेनिफिट के लिए है ना, ये पंजाब की अवाम के बेनिफिट के लिए कि वो लोग जिनसे हम उसके अंदर से कानूनी शहादत क्यों गायब कर रहे हैं? हम तंग आ चुके हैं कि कानूनी शहादत क्यों गायब कर रहे हैं? किस पे? उसी कानूनी शहादत गायब पॉइंट नंबर नहीं है। 23 एक आपने लीव टू, जो उसकी लीव ग्रांट की एक प्रोसीजर है और फाइन का प्रोसीजर है, वो उसमें तय है। अच्छा, लेकिन मुझे बताएं, आपके अपने इत्तेहादी पे इल्जाम लगाए, आपके अपने इल्जाम लगाने का के गवर्नर ने बैठे हुए इस टाइम पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डज नॉट एग्री विद व्हाट यू आर डूइंग, गवर्नर ने साइन करने से मना कर दिया। लुक, गवर्नर का असेंट ऑब्वियसली इज देयर, बट गवर्नर ने शायद इंतहाई काबिल एहतराम है, शायद उन्होंने प्रॉपर उसकी कोई ऐसी स्टडी ना की हो या उसको एनालाइज ना किया हो कि उस कानून में क्या है। हाँ, मेरा प्रिंसिपल स्टांस जरूर है एज अ लॉयर, एंड आई विल टेक दैट प्रिंसिपल स्टांस, एंड थ्रू योर चैनल एंड योर प्रोग्राम मैं इसमें जरूर कहूंगा कि उसमें जो एक डिवीजन की गई है स्पेशल ट्राइब्यूनल के अंदर कि कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस होल्डर्स को हाई कोर्ट का जज जो है वो ट्राइब्यूनल बनेगा, और नॉर्मल लोगों के लिए जो है ऑर्डिनरी सिटीजन्स के लिए स्पेशल ट्राइब्यूनल वही काम करेगा। इस चीज की डिवीजन नहीं होनी चाहिए। कानून पाकिस्तान बना दिया ना, नहीं, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए, यकसा कानून होना चाहिए। इस पे मेरा प्रिंसिपल स्टांस जरूर है, और मैं इस पे ये बड़ी एक प्रिंसिपल पोजीशन है मेरी। फेयर इनफ। पंजाबी साहब, आप लोगों की भी एक प्रिंसिपल पोजीशन है? नहीं, देखें, जो ये बात कर रहे हैं ना, ये सिर्फ और सिर्फ इन्होंने इस चीज़ से बचने के लिए कि इनके ऊपर क्रिटिसाइज ना किया जाए, इनसे पूछा ना जाए कि ये आपने गाड़ियां जो तोशाखाना से ली हैं, जो तोशाखाना से ली हैं, वो जो 5 लाख की हमें भी कोई मर्सिडीज BMW लेकर दें। इनसे पूछा ना जाए कि दुबई लीज का बताएं, इनसे पूछा ना जाए कि लंदन फ्लैट आज भी आप रह रहे हैं और बता नहीं रही कौम को कि वो किसके हैं या किधर है रसीदें। तो बात यह है कि सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक जो 1% के लिए एक लॉ बनाया जाता है ना, जो सिर्फ अपने बेनिफिट के लिए, वो इन्होंने किया है, और उसमें ट्राइब्यूनल्स के जजेस ये खुद लगाएंगे, उसमें कोई बंदा स्टे नहीं करे। यानी कि एक अंधा कानून जो आइन की खिलाफ वर्जी है, आइन की रूह के मुतरादिफ है, उसके खिलाफ है कि वो बना ही नहीं सकते थे। दूसरे नंबर पर बात यह जो ये कह रहे हैं कि 9 मई की बात कर रहे थे, 9 मई देखें, 9 मई के अंदर सबसे ज्यादा किसको जो है विक्टिमाइज किया गया?
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। 9 मई के हवाले से कोई बिल के ऊपर तो बात कर लेना पंजौता साहब, अभी इस टाइम पर आप लोग फुल अगेंस्ट जा रहे हैं इस बिल। हम बिल्कुल जा रहे हैं और यही मरीम नवाज साहबा की बात कर रहे हैं ना, पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी याद है, उनकी आवाज बंद करना, पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी याद है ना आपको जी, वो जो बनाने लगे थे उस टाइम पर भी यही मसले हो रहे थे। उस टाइम पे भी सहाफी बरादरी उठी थी और उन्होंने कहा था कि आप लोग हमारा किधर गया कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19A फ्रीडम ऑफ स्पीच, उस टाइम पे भी यही बात थी। देखें फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर किसी सूरत कोई कंप्रोमाइज नहीं है। और इमरान खान देखें वो हमेशा आपने देखा होगा कि अक्सर लोग बैठे होते थे, वो बात करते थे तो वो फ्री कहते थे कि जो भी बंदा क्रिटिसाइज करता है करे, लेकिन मसला क्या है कि इनको सुनना गवारा नहीं है। इनका क्या क्या है, सिर्फ अपनी यूनिफॉर्म पहनना, कभी पंजाब पुलिस की पहनना, कभी किसी पुलिस की पहनना, और लोगों के ऊपर जुल्म जो आज किसानों को पकड़ रहे हैं। क्यों पकड़ रहे हैं कि उनको रेट नहीं दे रहे और ये बैन लगा रहे हैं। ये स्मगलिंग है जी कि एक सूबे से दूसरा सूबा अगर गंदम ले रहा है कि केपी में हमारी हुकूमत है और हम कह रहे हैं कि किसानों से आप 3900 के हिसाब से गंदम नहीं ले सकते तो हमारे पास आए, तो उसके ऊपर एतराज है। अच्छा हम किर्गिस्तान से स्टूडेंट्स मंगवाते हैं कि हम जहाज भेज रहे हैं, उसको एनओसी देने के ऊपर एतराज है कि ये क्रेडिट जो है वो दुनिया में कहीं और जो है मुल्क ने हाल देखें। I would really like कि यहाँ केपी के पंजाब होने की बजाय ना पाकिस्तान हो, लेकिन वो उसके अंदर आपका भी किरदार है ना। हमने ये नहीं कहा आप कह रहे हैं कि आओ बात करें, SIFC में दावत नहीं आ गए, वो आए, उसके बाद उससे पहले नहीं दी थी, एंड टाइम पे आपने इनविटेशन भेजी। उसमें देखें आज उनकी सुबह मीटिंग्स हुई हैं। अब मैं तो पंजोता साहब से जानना चाहूंगा कि उसके बाद तो उनकी अडयाला जेल में भी मुलाकात हुई, उसमें क्या डिस्कशंस हुई, वो भी अवाम और बता दें पंजोता साहब। देखें खान साहब से वो सूबे के सरबराह हैं, उनकी पार्टी के सदर हैं KP के, और जाकर वो मिले हैं, उन्होंने बताया कि इस तरह से मीटिंग हुई और डेफिनेटली उनको खान साहब को हकायक बताए होंगे और जो भी उनकी कन्वर्सेशन हुई, मैं तो मीटिंग के अंदर मौजूद नहीं था, अगर होता तो मैं बता देता, लेकिन ये जरूर माने कि आपके दौर के अंदर और स्टिल जो है वो जुल्म जबर जारी है जिसके ऊपर आप खामोश तमाशाई बनकर बैठे हुए हैं, लोगों के ऊपर झूठे केसेस। और वो करेंगे इनसे, अगर आप कह रही हैं मलक रियाज ने कहा कि मैं वादा माफ गवाह नहीं बनूंगा, ये इल्जाम लगा रहे हैं कि आपने 490 जो है वो। जी आप मुझे बता दें, अगर आप कहते हैं ना कि इनकी ऑफर जो मुफाहमत की है वो लिप सर्विस है, कुछ चीजों से लगता भी है कि सिर्फ कह रहे हैं और उसके बाद एक्शन कुछ और होता है, लेकिन अगर ये कोई सब्सटैंशियल स्टेप लेते हैं और रीच आउट करते हैं, जैसे बार बार राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं, बात करने को तैयार है। देखिए राना सनाउल्लाह साहब सिर्फ और सिर्फ ना वो अपना एक लोगों के अंदर एक बनाने के लिए कि बड़े जनाब जबरदस्त हैं और बड़ा ये तो चाहते हैं कि मुल्क के अंदर बेहतरी हो और ये है वो, सबसे पहले ये माने कि ये सारे अपने हल्के हारे हुए हैं, सबसे पहले ये कौम के सामने रखें कि हम फॉर्म 47 के मुताबिक जीते हैं, फॉर्म 45 के मुताबिक हम हार चुके हैं, और उसके बाद जिसको हुकूमत अवाम ने दी है उसको हुकूमत करने दे, फिर आगे आप बात करें ना। आप उधर बैठे हुए हैं, आप अपनी वजारतें बांट रहे हैं और साथ इमरान खान के ऊपर केसेस बना रहे हैं, अप्रूवल दिया है। इधर राना सनाउल्लाह साहब बयान दे रहे हैं, उधर अप्रूवल हो रही है। ये बात इनकी बिल्कुल जेन्युइन है बैरिस्टर साहब के, एक जगह आप कहते हैं आओ हाथ मिलाएं, दूसरी जगह आप कहते हैं दूसरे हाथ से थप्पड़ भी मारेंगे, ये केसेस बना रहे हैं। देखें ये इनकी रिजिड जो सोच है ना, उससे बाहर निकलना पड़ेगा इनको थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी पड़ेगी। हमारी तरफ से फ्लेक्सिबिलिटी शो हुई, हमने हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन उसके बाद हमें कोई खातिर खा जवाब नहीं मिला। जवाब क्या मिला? हमने आपसे जाओ बात नहीं करनी, हमने बात करनी है तो उनसे करनी, और उनसे जवाब मिला कि तुम जाओ सियासी जमातों से बात करो, हमसे बात मत करो। तो अब बात यह है कि आज आपको पता है PTI का एक सेगमेंट है जो समझता है कि सियासी जमातों से गुफ्तगू होनी चाहिए, जो समझता है कि PMLN और पीपल्स पार्टी उससे गुफ्तगू होनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर साहब ने यही किया, अली अमीन गंडापुर साहब के अलावा इन्हीं की एक्स पे ट्वीट है, इन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो दोनों साइडों पे खेल रहे हैं। सर कौन से? मैंने तो ऐसा कोई ट्वीट नहीं किया। एक आपके पार्टी के एक मेंबर के, अगर आपकी नहीं है कि वो लोग कि हमारी काली भेड़ें पार्टी में मौजूद हैं जो कि फील्ड के दोनों तरफ खेल रही हैं। नहीं तो आप जो आपकी तरफ खेल रहे हैं वो हमारी तरफ कौन सा? हमारी तरफ तो एटलीस्ट उनको इनवाइट तो करें ना, आप पीछे जो है केसेस कर। वो समझदार हैं CM KP के, और उन्होंने अब देखा कि SFIC में मैंने अपने सूबे के मुतालबात रखने हैं। उनकी बड़ी एक फ्रूटफुल डिस्कशन हुई। उसके बाद वो NTA मिनिस्टर से भी मिले, बाकी एक और दो वज़रा से भी मिले, तो मुलाकात तो हुई। ठीक है। अच्छा, ये जिस ट्वीट का रेफर कर रहे हैं ना, वो मरवत साहब की है, वो तो खैर आप मरवत साहब की है, और शहरियार अफरीदी साहब की है, दोनों की ट्वीट्स के अंदर ये बात हुई। देखिए इस ट्वीट के हवाले से वो बता सकते हैं कि वो किसके ऊपर शक कर रहे हैं, लेकिन बात पार्टी के मेंबर नहीं है। नहीं, पार्टी का मेंबर हूं, लेकिन मैं अब वो किसी के ऊपर शक कर रहे हैं तो मैं इधर आकर ये तो नहीं कह सकता कि वो उसके ऊपर शक कर रहे हैं। पब्लिकली ये काम हो रहा है ना पंजौता साहब, पब्लिकली बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, पब्लिकली नहीं होना चाहिए, लेकिन उनकी अपनी एक ओपिनियन है, वो समझते हैं कि ये ट्वीट करना है, ये नहीं करना, वो उन्होंने किया।
دوسری بات یہ جو ہے نا، یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم بڑا مفاہمتی ہاتھ، اب آپ رانا ثناءاللہ کی وہ ایک دوسری سٹیٹمنٹ بھی دیکھ لیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ اگر بانی پی ٹی آئی یہ سمجھتے ہیں نا کہ جناب ہم مینڈیٹ بھی جو ہے وہ بھی اپنی واپس دے دیں اور حکومت ان کو دے دیں اور تمام قیدیوں کو باہر نکال دیں، تو ایسے کیسے بات چیت ہو سکتی ہے؟ نہیں، انہوں نے کہا کہ اس کے بعد پھر بات کرنے کے لیے بچتا کیا ہے؟ تو ہم تو جیلوں میں ہوں گے، تو بھائی آپ کارناموں اور بات بالکل درست ہے رانا صاحب کی کہ انہوں نے ہمیں جیلوں میں ہی ڈالنا ہے اگر یہ تمام ان کی شرائط مان لی جائے۔ پنجوتا صاحب گارنٹی چاہ رہے ہیں وہ کہ آپ نے جیلوں میں، اگر آپ جیلوں سے باہر آ گئے تو آپ ان کو جیلوں میں نہیں ڈالیں۔ ملک جو ہے وہ قانون کے مطابق چل سکتا ہے، ملک وہ یہ بھی نہیں یہی کہہ ہوتا رہے ہیں، کیسے چلا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم تو قانون کو موم کی ناک بنا لیا سب نے، ججز کو ٹرولنگ کر رہے ہیں، ایک جماعت کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، ریلی ہم نکالتے ہیں، آج بھی لاہور کے اندر جو ہے اس طرح سے انہوں نے گرفتاریاں کی، ہم جس جگہ پر نکلتے ہیں ہمیں نکلیں، میرے گھر میں چھاپا مارا گیا ہے، سرگودا میں، بیرا میں میرا گھر ہے، رات کو 8 فروری کو پہنچ گئے کہ آپ ریلی نہ نکالیں اور وہاں پر توڑ پھوڑ کی، میرے ملازم کو مارا، تو یہ کیا مطلب جو ہے یہ قانون کے مطابق ملک چلا رہے ہیں؟ ایسے ملک چلتے ہیں؟ اچھا الٹیمیٹلی اب کوئی وے آؤٹ بھی نکالتے ہیں نا، دیکھیں دیر از اے لاٹ ٹو آرگیو اور بڑی ڈفرنس آف اوپینین ہے، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ بہرحال صاحب میرے خیال میں آپ حکومتی ریپرزینٹیٹیو ہیں، پہلا قدم تو آپ کو ہی اٹھانا پڑ، the ball is right now in your court۔ بالکل، دیکھیں ہم ان کو فارملی حکومتی پلیٹ فارم سے بھی ہم ان کو دوبارہ دعوت دیتے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی بجٹ زبانی کلامی دعوت نہیں، زبانی کلامی نہیں، بجٹ سیشن ہے، بجٹ سیشن میں میں سمجھتا ہوں ان کی بڑی میننگ فل ان پٹ آ سکتی ہے اور ان کو چاہیے کہ وہ بجٹ سیشن کے دوران، کیونکہ وہ 5 تاریخ کو غالباً میرے خیال سے بجٹ سیشن کال ہو جائے گا اور وہ کوئی ہفتہ 8 دن کی بات ہے، ہم ایک تو انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے معاملات طے ہو جائیں، کوئی کشتی کنارے لگے مولانا صاحب کے ساتھ، کیونکہ جو نیا پار ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ آپ تو بڑے ایکسائٹڈ نظر آ رہے ہیں اس پہ، کیوں؟ وہ ان کے مولانا صاحب سے آپ کی بات ہو رہی ہے بیک گراؤنڈ میں؟ چل رہی ہے، سیاسی دیکھیں سیاسی لوگوں کیا کی، یہ وجہ ہے کہ سیاسی پنجوتا جماعتوں صاحب کی کی جماعت کی بات سیاسی ملاقاتیں، سیاسی بات چیت چلتی رہتی ہے، وہ کبھی رکتی نہیں ہے، کبھی بند نہیں ہوتی، اور ہم تو اسی لیے یہ کہتے ہیں نا کہ ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم سیاسی جماعتوں سے آ کے بات کریں۔ اگر آپ اپنے آپ کو سیاسی جماعت کہتے ہیں، اگر منوانا چاہتے ہیں اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت، تو سیاسی لوگوں سے ہی ڈسکشن کریں۔ پنجوتا صاحب آج یہ راز نہ فاش ہو گیا ہے کہ آپ کی مولانا صاحب سے اس لیے بات نہیں ہو سک رہی کیونکہ ان کی بھی بات چل رہی ہے؟ نہیں، دیکھیں ان کی بات چل رہی ہے یا نہیں چل رہی، یہ تو چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب ان کی آواز دبائی جائے، یہ تو چاہتے ہیں کہ کوئی بھی بات کرے گا آئین اور مولانا صاحب کی آواز دب سکتی ہے؟ مجھے یہ بتا دیں مولانا صاحب۔ دیکھیں مولانا صاحب نے جو بات کی ہے نا، وہ کیا بات کریں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے، جو چوری کیا گیا ہے مینڈیٹ، وہ واپس کیا جائے اور ہم آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ ایک جو ہے وہ کوئی کہے کہ ہم جو ہے وہ ملازم بھی ہیں اور کوئی کہے کہ ہم ہی ملک بھی چلائیں گے، تو ایسا ممکن نہیں ہے، تو وہ ٹھیک بات کریں، اس بات کے اوپر ہمارا اتفاق ہے ان کے ساتھ۔ لیٹس سی مولانا صاحب والی ٹرافی کون جیتتا ہے، لیکن پنجوتا صاحب تھینک یو ویری مچ، فیض صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می۔ ہم اسی کے ساتھ بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد معیشت کی بات کریں گے، بجٹ آنے والا ہے اور SIFC کو اور اس ٹائم پر حکومت کو کافی سارے کچھ اچیومنٹس بھی ہوئی ہیں، ان کے بارے میں بات کریں گے، چیلنجز کے بارے میں بات کریں گے آفٹر بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین، ایک طرف IMF کے ساتھ بات چیت آگے بڑھی ہے، دوسری طرف بجٹ آنے والا ہے اور ٹیکسز کی ایک بھرمار عوام کے اوپر لگنے کا اندیشہ ہے۔ بجلی کے بلوں میں اضافہ ہونے والا ہے، گیس کے بلوں میں اضافہ ہونے کا خدشہ ہے، ساتھ ساتھ بجلی کی جو شارٹیج ہے وہ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ کیپیسٹی پیمنٹ اپنی جگہ پر موجود ہے، بٹ there is a silver lining as well، اور سلور لائننگ یہ ہے کہ اس ٹائم پر جو وزیر اعظم شہباز شریف کچھ انویٹیشنز دے کر آئے تھے، ان انویٹیشنز کے جواب آنا شروع ہو گئے۔ ایک تو UAE کی طرف سے $10 بلین کی بات، دوسرا امیر کویت اور امیر قطر کی کو جو انوائٹ کیا تھا پاکستان کے دورے پہ، وہ بھی اب سٹارٹ ہو گیا۔ اب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کسی بھی ملک کے لیے آب حیات کا کام کر سکتی ہے، اسپیشلی پاکستان جیسے ملک کے لیے جہاں ریمیٹنسز کے اوپر اکثر اوقات بہت سارے ملک کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ سو اس ٹائم پر فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کتنا سمیٹ سکے گی SIFC، اس کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے۔ تھوڑا بات کرتے ہیں کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے۔ SIFC کی کاوشوں سے اپریل میں براہ راست بیرونی سرمایہ کاری کے اندر 172% اضافہ ہوا ہے، یعنی 100% بھی نہیں 172% اضافہ ہوا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری اپریل 2024 میں 13 کروڑ 19 لاکھ ڈالر سے بڑھ کر 35 کروڑ 88 لاکھ ڈالر ہو گئی ہے۔
मरकजी बैंक के मुताबिक गुज़िश्ता 51 माह में ये सबसे बड़ी बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी थी। माहाना बुनियादों पर किए गए मवाजने के बुनियाद पर एफडीआई में 39% का इजाफा हुआ है। गैर मुल्की सरमायाकारी मार्च 2024 में 25 करोड़ 80 लाख डॉलर तक पहुंच गई थी। रवा माली साल के इब्तदाई 10 माह के अंदर यानी जुलाई टू अप्रैल के दौरान एफडीआई 1.46 अरब डॉलर हो गई है, जो माली साल 2023 की इसी मुद्दत के दौरान 1 अरब 35 करोड़ डॉलर रिकॉर्ड की गई थी। चीन 17 करोड़ 73 लाख डॉलर की बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी के साथ सरे फहरिस्त है। उसके बाद मुत्तहिदा अरब अमारात और कनाडा की बिलतरतीब 5 करोड़ 19 लाख डॉलर और 5 करोड़ 18 लाख डॉलर की सरमायाकारी के साथ दूसरे और तीसरे नंबर पर हैं। फिर नेशनल अकाउंट्स कमेटी की जानिब से मंजूर करदा आदादोशुमार के मुताबिक खत्म होने वाले माली साल के दौरान मुल्क में सरमायाकारी जीडीपी के 13.1% रही है। सरकारी आदादोशुमार के जो हैं इनकम के हवाले से $1674 फी शख्स जाहिर की गई है, पर कैपिटा इनकम बेसिकली। सरमायाकारी का हदफ 15.1% मुकर्रर किया गया था, लेकिन ये 13.1% ही रहा, जो कि 50 साल की कम तरीन सतह पर है। सो देयर आर गुड्स एंड देयर आर बैड्स। और एफडीआई बढ़ाने के साथ साथ एक जो पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला है वो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं, जो कि एक सफेद हाथी की तरह यहां पड़े हुए हैं और पैसा खींचे चले जा रहे हैं, लेकिन उनका करना क्या है और बाकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को किस तरीके से अट्रैक्ट करना है, जो कि एक रिलायबल सोर्स के तौर पर मुल्क को एक सरमायाकारी फराहम करती रहे। हमारे साथ हारून शरीफ साहब हैं, जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के सरबराह भी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया हारून साहब, आपने ज्वाइन किया। हारून साहब, एक तो ये जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रही है उसके अंदर 172% इजाफा होना ये खुशाइंद है, लेकिन हमारे यहां अनफॉर्चुनेट बात यह है कि इस अच्छी खबर को नलिफाई करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स पड़े हैं। यानी हमारा टैक्सेशन का निजाम गड़बड़ होना और टैक्स जहां लगा रहे होना उनका ये डाउट होना कि हमारा टैक्स किधर जाएगा, हमें नहीं पता, इसलिए हमने टैक्स ही नहीं देना। सो ये जो नलिफाइंग फैक्टर्स हैं इनको भी तो सीधा करना पड़ेगा ना, सिर्फ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का आना तो काफी नहीं। जी अनिका, बहुत शुक्रिया। देखिए, जो इन्वेस्टमेंट है उसको लाना, टारगेट करना और सस्टेन करने के काफी मराहल है। ये खुशाइन बात है कि मुल्कों ने पाकिस्तान में दोबारा से इंटरेस्ट लेना शुरू किया है, कुछ विंडो खुल रही है। SIFC का आई मस्ट से कि जो सिग्नल है वो एक अच्छा सिग्नल है कि एक इदारा है, टेबल पे सब बैठते हैं और वो हर्डल्स को दूर करने की कोशिश करते हैं। ये पॉजिटिव चीजें हैं। अब हम पाकिस्तान हिस्टोरिकली, जो आपने असल नंबर बोला है, जो हमारा जीडीपी टू इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो है वो हमारे कंपेटिटर से तकरीबन आधा है। अब 240 मिलियन के मुल्क में अगर हमने ग्रोथ का पहिया चलाना है, वो कर्ज पे तो चल नहीं सकता। तो हमें इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए ना सिर्फ पब्लिक इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, डोमेस्टिक की है, और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाने की जरूरत है। लेकिन मैं यहां एक बात क्लियर करता जो आपको, हर तरह की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अच्छी नहीं है। हमें ऐसी इन्वेस्टमेंट चाहिए जो रोजगार दे, जो एक्सपोर्ट बढ़ाए, जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करे। फॉर एग्जाम्पल, अगर ऐसी इन्वेस्टमेंट आती है जो बाहर से चीजें लाती है, यहां बेचती है, पैसा लेके वापस चली जाती है, तो हमारी मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन उसकी इजाजत नहीं देती है। तो बड़ा केयरफुली चलना पड़ेगा हमें कि ये जो गल्फ की इन्वेस्टमेंट है ये ज्यादातर प्राइवेट इक्विटी के एंगल में होती है और वो बेस्ट रिटर्न्स के लिए आती है, और वो नए प्रोजेक्ट्स को आमतौर पे अवॉइड करते हैं क्योंकि वो रिस्क कम लेते हैं। तो वो चलते प्रोजेक्ट की एक्सपेंशन में, एग्जिट के लिए मार्केट में लिस्टेड कंपनी हो वहां ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस देखते हैं, क्योंकि उन्होंने खुद आके नहीं चलाना होता है, उन्होंने अपना पैसा किसी को देना होता है इस्तेमाल के लिए। राइट। ये चीजों को हम इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट कहते हैं। तो गल्फ का इंटरेस्ट इज वेरी गुड, लेकिन SIFC का जो किरदार है
वो हर्डल्स रिमूव करने तक महदूद है। ये क्लाइमेट के ऊपर काम करने के लिए जैसे उसको सिक्योर करना, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पे काम करना, लीगल साइड पे करना, वो हमें बहुत ज्यादा। अच्छा, ये डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की जो बात की आपने हारून साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि हम लोग अपने जो रिसोर्सेज हैं उनसे फायदा उठाने की बजाय हम लीगैलिटीज के अंदर पढ़ के हम जुर्माने ही देते रहे हैं नॉर्मली। रेकोडिक के अंदर भी यही हुआ था, आपको याद है, सेंडेक वाला भी इशू यही हुआ था। अब राइट नाउ कौन से मुआहिदे कैसे हो रहे हैं, इसकी तरफ भी तो हमें फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि हम कई सालों से कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं, हम सोलर की तरफ, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ सही से नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि हमारी हुकूमतों ने बड़ी अक्लमंदी करके ऐसे मुआहिदे किए जहां हमें कैपेसिटी पेमेंट अपने कंधों से, अपनी जो जिम्मेदारी है अपने कंधों पे और ज्यादा डालनी पड़ी है। सो कैसे इंश्योर किया जाए कि जो अब मुआहिदे हो रहे हैं बाद से 15 साल बाद एक आम आदमी के कंधे के ऊपर एक बोझ की तरह नहीं आन पड़ेंगे? निका, ब्रिलियंट क्वेश्चन। देखिए, जो हमारी हिस्ट्री है वो तो कोई इतनी एश्योरिंग नहीं है। ना सिर्फ आपने जो नाम लिए, मैं मजीद लिस्ट दे सकता हूं, कारके है, दूसरे है। जो बाहर की इन्वेस्टमेंट आती है, जो ब्यूरोक्रेसी उसकी डील्स बनाती है, वो इस कदर कमजोर है क्योंकि ना तो उनका तजर्बा है, दूसरा एक पॉपुलिस्ट प्रेशर है कि आपने ये काम जल्दी करना है। देखिए, ये जो जब मैं ये सऊदी अरब, आपको याद हो आज से 4-5 साल पहले सबसे डील कर रहा था, तो मैंने भी अपने जो सीनियर कॉलीग्स थे, वजीर आजम को, बाकी सबसे कहा था कि इन चीजों को ब्यूरोक्रेसी से इंसुलेट करें, एक कॉर्पोरेट सेक्टर टाइप का सेटअप बनाएं जहां पर लॉयर हों, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स हों, सेक्टर स्पेशलिस्ट हों, और वो 24/7 इस पे काम करें। अगर हम मिनिस्ट्रियों को दे देंगे तो मुझे तो बिल्कुल इत्मीनान नहीं है और मैं काम इस तरह नहीं कर सकता। और यही वजह है कि अभी भी मेरी राय ये है कि हमने बेतहाशा देखा है कि हमारी कैपेबिलिटी नहीं है इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट को निगोशिएट करने की, चाहे मल्टीलैटरल के साथ हो चाहे इन्वेस्टर के। तो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। अब ये स्पेस कैसे क्रिएट की जाती है, मैं आपको एग्जांपल्स देता हूं। दुबई ने दुबई इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर बनाया है इसके लिए। कतर ने कतर फाइनेंशियल सेंटर बनाया जिसमें मुल्क का कानून नहीं चलता, ब्रिटिश लॉ के तहत कंपनीज अपने डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करती हैं और जो लॉर्ड चीफ जस्टिस रिटायर होता है उसको चेयर करता है। अभी आस्ताना में मैं इन्वॉल्व रहा, जो कजाकिस्तान है, वो भी इसी पैटर्न पे जा रहे हैं। तो हमें एक ऐसी जगह देनी है जहां पे इंटरनेशनल इन्वेस्टर अपने आप को महफूज समझे, कानून की कवरेज समझे। अगर हम अपने जुडिशियल सिस्टम में जाएंगे, पहले बुरा एग्रीमेंट करते हैं, फिर जुर्माने बनते हैं, फिर उनको माफ कराने के लिए हम लॉबी करते हैं। आई थिंक अब टाइम आ गया कि थोड़ा सा हम इसको प्रोफेशनली हैंडल करने दें और इंसुलेट करें ब्यूरोक्रेसी से। राइट। अच्छा हारून साहब, एक तरफ ये मैटर है जो कि ऑब्वियसली मैक्रो इकोनॉमिक्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, दूसरी तरफ माइक्रो इकोनॉमिक है। हमारा हर बच्चा तकरीबन 2,88,000 के करीब मकरूज है जो पैदा होता है अभी, उसके ऊपर ये कर्जा ऑलरेडी होता है। एंड एज द डॉलर स्ट्रेंथन्स और रुपी की कदर के अंदर कमी आती है, जो कि कंसिस्टेंटली बहुत अरसे से हम देख रहे हैं, कभी ऊपर नीचे हो जाता है बट कंसिस्टेंटली हम लोग डॉलर का ट्रेंड अपवर्ड देखते हैं। अगर यही चलता रहा तो हम कर्जों से निकलेंगे तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से फायदा उठाएंगे ना, हम सूद से निकलेंगे तो फायदा उठाएंगे। जी देखें, इस दफा का जो बजट आएगा उसमें 52% आपका सूद की पेमेंट में चला जाएगा। देखिए ना, पाकिस्तान यूएन की डेफिनेशन में एक डेट स्ट्रेस्ड कंट्री है। डेट स्ट्रेस्ड कंट्री वो होता है जिसके बजट का 30% सूद में चला जाए। हमारा तो 50% जा रहा है। और डेट के ऊपर मैंने आज तक, और महंगे डेट के ऊपर और शॉर्ट टर्म के ऊपर मैंने कोई मईशत या कंपनी आगे बढ़ती नहीं देखी है। हल तो हमारे पास यही है कि हमें इन्वेस्टमेंट लानी है और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करना है। और इकोनॉमिक्स जो है वो कि फंडामेंटल तो बदलते नहीं है। अगर हमने रुपए पे प्रेशर घटाना है, यही मैं 3 हमारी बड़ी क्लियर, हर पॉलिसी के जो आपके टिक बॉक्स होते हैं वो उन फिल्टर के थ्रू जाने चाहिए। क्या हमारी पॉलिसी नौजवानों के लिए रोजगार लाएगी डिग्निफाइड? क्या हमारी पॉलिसी जो है एक्सपोर्ट बढ़ाएगी ताकि हमारे डॉलर्स आ सकें? क्या हमारी जो पॉलिसी है वो प्रोडक्टिविटी बढ़ाएगी ताकि हम टेक्नोलॉजी के साथ दुनिया से कैचअप कर सकें और 240 मिलियन को फीड कर सकें? अगर इंपोर्ट डिपेंडेंट और डेट डिपेंडेंट रहते हैं जैसे कि हम हैं, ये कि बिल्कुल ये जो है ना कि कारोबार आगे अब सस्टेनेबल दिखाई नहीं देता। अच्छा, दूसरी तरफ बहुत सारे सेक्टर्स जो कि टैक्स्ड नहीं है इस टाइम पर,
وہ کترا رہے ہیں ٹیکس نیٹ میں آنے سے ہارون صاحب, اور وہ اس لیے کترا رہے ہیں بیکاز وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا ٹیکس استعمال کہاں ہوگا. ایک ایسا ملک, ایک ایسی قوم جو صدقے اور زکوٰۃ دینے میں ٹاپ ممالک کے اندر سے, جو چیریٹی بہت دیتی ہے, وہ ٹیکس نہ دے رہی ہو صرف اس خدشے سے کہ وہ کہیں اور ادھر ادھر ہو جائے گا پیسہ. یہ لیک آف ٹرسٹ بٹوین دا گورنمنٹ اور پبلک, یہ کیسے ختم کریں؟ جی, یہ جو اس اینڈ دیم ہے نا, نہ صرف پبلک بلکہ پرائیویٹ سیکٹر اور اسٹیٹ کے درمیان بھی, اور جو جیسے این جی اوز اور اسٹیٹ کے درمیان تھی پہلے, یہ بہت بڑا گیپ ہے. اب جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ سمجھتا ہے کہ جو میں ٹیکس دے رہا ہوں وہ تو گورنمنٹ اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز اور اپنی سرکار چلانے پہ لگا رہی ہے, مجھے کیا مل رہا ہے. دیکھیں نا, یا تو مجھے پالیسی رسپانس ملے, لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو سروس ڈلیوری نہیں مل پا رہی ہے. یہاں پر ہماری کمیونیکیشن بڑی کمزور ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم جو ہے بہت کوئی ایکسٹراڈنری کام کر رہے ہیں گورنمنٹ, لیکن ہمارا اس وقت اسلام آباد جو ہے وہ ڈیٹیچڈ ہے بالکل جو اصل حقیقت ہے دنیا کی. ہمیں اس وقت کمیونیکیشن کے چینلز اور فورم کنویننگ کے کھولنے ہیں تاکہ ہم ایک دوسرے سے کہیں کہ ہم پارٹنر ہیں. یہ جو اسٹیٹ کا ایک پاسٹ میں نیو پوسٹ کلونیل ماڈل چلا آ رہا ہے پیٹرنیج کا, اس کو توڑنے کی ضرورت ہے. ہم طلب کرتے ہیں کہ 20 پرائیویٹ سیکٹر کے بندے کنسلٹیشن کے لیے آ جائیں, آپ کیوں نہیں چل کے ان کے پاس جاتے؟ دیکھیے نا, ہمیں یہ پیٹرن جیسے دنیا نے کیا ہے کہ آپ ان سے کہیں آپ ہمارا حصہ ہیں. جب یورپ کے اندر بھی انہوں نے ورلڈ وارز کے بعد اس کو ریفارم کرنا شروع کیا رینیسا میں, تو یہی کارنیگیز اینڈ کارنائلز, بڑی بڑی فیملیز جو تھیں ایلیٹس, یہ بیٹھے تھے مل کے, اور انہوں نے بیٹھ کے ایک نئی اپنی بارگین بنائی کہ اب یہ کاروبار کیسے کرنا ہے. ہمیں بھی ایک سپیس کریٹ کرنی ہے پاکستان کی بزنس کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ, جن سیکٹر جو ٹیکس نہیں دیتے. دیر از اے ہیوج اسٹریٹجک کمیونیکیشن گیپ جس پہ کام کرنے. رائٹ, ہارون شریف صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. بریک کی طرف جائیں گے, اس کے بعد پھر شو کے اختتام کی طرف بھی بڑھیں گے, بٹ اس سے پہلے کچھ فیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھنے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ناظرین اکانومی اور سیاست کی بات کر رہے تھے. دوسری طرف سیکیورٹی کے کچھ معاملات ہیں جو کہ آبویسلی بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اور اس کے تانے بانے جا کر مل رہے ہیں افغانستان سے. آج بھی محسن نقوی صاحب نے جو چائنیز پر اٹیک ہوا تو اس کی طرف اس کی بات کرتے ہوئے افغانستان کی طرف ایک بار پھر اشارہ کیا کہ افغان حکومت کی ویکنس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں وہ دہشت گردی کے بڑھ رہے ہیں, یعنی انفلٹریشن بھی ادھر سے بڑھ رہی ہے. یعنی افغان حکومت اپنے لوگوں کو کنٹرول کرنے میں اس ٹائم پر ناکام نظر آ رہی ہے, جس کی وجہ سے ٹی ٹی پی بارہا پاکستان کے اندر آ کر اٹیک کرتا ہے, اور دہشت گرد حملوں کے وجہ سے ہمارے جوان, ہمارے افسران, ہمارے سویلینز کی جانیں اس ٹائم پہ جا رہی ہے. یاد رکھیں کہ پاکستان وار آن ٹیررزم کے حوالے سے اس سے پہلے ہی 80,000 جانوں کے نذرانے پیش کر چکا ہے, جس کے اندر سویلینز اور آرمڈ فورسز اور بیوروکریسی اور پولیس کے تمام کے لوگ شامل ہیں. اس ٹائم پر ایک بار پھر یہ لہر بڑھ چکی ہے, اور کسی بھی جگہ پر انتشار پھیلانے کے لیے سب سے پہلا موقع جو فراہم کیا جاتا ہے یا ڈھونڈتے ہیں لوگ, وہ یہ کرتے ہیں کہ سوسائٹی کے اندر آپس میں ڈویژن ہو, اور وہ ڈویژن دیکھتے ہوئے اس طرح کے جو اٹیکس ہوتے ہیں وہ ہوا کرتے ہیں. کیا پاکستان کے اندر ہماری سیاسی جو لیڈران ہیں وہ اس بات کا ادراک رکھتے ہیں کہ اگر اسی طرح کی ڈویژن رہی اور آپس میں بات چیت نہ ہوئی اور پہلا قدم دونوں اطراف سے نہ اٹھایا گیا تو اس کا فائدہ صرف اور صرف دشمن کو ہوگا, پاکستان کو نہیں ہوگا, نہ ایز اے ہول اور نہ انڈیویجول پروونسز کو. اسی لیے اب بال حکومت کے کورٹ میں ہے کہ حکومت نے جب بات چیت کرنی ہے, گفتگو کرنی ہے, تو اسے زبانی کلامی نہیں بلکہ باقاعدہ طور پر فارملی آغاز کیا جائے, تاکہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے بیچ میں جو ایک تناؤ پایا جا رہا ہے اس کو کم کیا جا سکے, اینڈ الٹیمیٹلی فائدہ جو ہے وہ حکومت کا نہیں بلکہ پاکستانی عوام کا ہو سکے. اس وقت بھی یہ یاد رہے کہ نہ صرف کے پی کے بلکہ بلوچستان کے اندر بھی بڑی معاملات گڑبڑ کی طرف جا رہے ہیں یا گڑبڑ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ سیکیورٹی کے حوالے سے. حال ہی میں ایک سولجر اور ایک کیپٹن کی شہادت بھی ہم لوگوں نے دیکھی. تو اس طرح کے معاملات کو سیاسی لوگوں کے نظر سے گزرنا نہیں چاہیے بلکہ ان کا مین فوکس ہونا چاہیے. ناٹ جسٹ دیٹ, پاکستان کے جو
سالمیت کے لیے ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ تمام کی تمام اکائیاں جو ہیں وہ ملک کی وہ مل کر بات کریں. سو ایس آئی ایف سی کے اندر سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور کا ہونا بھی بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کو آگے لے کر جانا بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ساتھ ہی ہم شو کا اختتام کرنے سے پہلے غزہ کو ہرگز نہیں بھول سکتے ہیں. آج بھی غزہ کے اندر بڑی مشکل سے 4 ایسے ٹرک گئے ہیں رفح بارڈر کے تھرو جو کہ امدادی سامان لے کر گئے ہیں. وہاں بچے، ہسپتال کے اندر مریض، بوڑھے اور عام شہری اس ٹائم پر بلک رہے ہیں، پکار رہے ہیں پوری دنیا کو. ان کی پکار سنیے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.